मुफ्त सफरी सहूलत पर खतरे के बादल मंडाने लगे। मुफ्त सफरी सहूलत पेट्रोल की कीमत से मशरूत। पेट्रोल 300 रुपए होते ही मुफ्त सफरी सहूलत छीन ली जाएगी। महकमे ट्रांसपोर्ट की वजीर आला को ब्रीफिंग। आइंदा हफ्ते मुफ्त सफरी सहूलत खत्म करने की तजवीज भी दे दी। लॉकडाउन पॉलिसी दोबारा नाफिज। दुकानें रात 8 बजे बंद करने का हुक्म। रेस्टोरेंट, शादी हॉल्स, खाने पीने की दुकानें रात 10 बजे खुलेंगी। सिनेमा घरों भी रात 10 बजे तक बंद करना होंगे। हुकूमत ने ईद के बायस 1 जून तक कारोबार में छूट दी थी। गरीब के निवाले पर वार। रोटी सस्ती रही ना आटा। निजी कंपनियों का आटा मजीद 20 रुपए किलो महंगा। 1 किलो आटा 200 रुपए पर जा पहुंचा। 5 किलो आटे का बैग 1000 रुपए का हो गया। आटे का बहरान या मुनाफाखोरी। निजी कंपनियों ने कीमत बढ़ाकर आवाम का कचूबर निकाल दिया। सोने की फिर उड़ान। 2500 रुपए तोला महंगा। 24 कैरात तोला सोना 4,66,000 रुपए का हो गया। 22 कैरात तोला सोना 4,27,167 रुपए तक जा पहुंचा। 21 कैरात तोला सोने की कीमत 4,07,750 रुपए हो गई। नीला गुंबद मंसूबे का तामीराती काम ठंडा पड़ गया। टीपा हुकाम डेडलाइन के हसूल में नाकाम दिखाई देने लगे। पार्किंग प्लाजे की सिर्फ बेसमेंट 3 की स्लैब मुकम्मल हो सकी। बेसमेंट 2 और 1 नामुकम्मल। मॉनसून से कबल बेसमेंट वर्क मुकम्मल ना होना किसी हादसे का सबब बन सकता है। अमनो आमा के लिए इजाफी फंड्स पर एतराजात। महकमा दाखिला और खजाना आमने सामने। 4 अरब इजाफी फंड्स की डिमांड पर महकमा खजाना ने एलोकेशन पर एतराजात आयद कर दिए। लिखा, महकमा दाखिला को पहले ही 1.2 अरब रुपए जारी किए जा चुके हैं। फंड्स के लिए केस टू केस बुनियाद पर समरी भेजी। हर डिमांड की अलग मंजूरी जरूरी होगी। बजट में महसूलात बढ़ाने के लिए 15 नई तजावीज़ तैयार। 6 तजावीज़ से 19 अरब 50 करोड़ रुपए इजाफी वसूलियों का तखमीना। खजाने को 30 अरब रुपए इजाफी आमदन मुतवक्की होगी। टैक्स रेवेन्यू की 12 तजावीज़ से मजमूई तौर पर 28 अरब 94 करोड़ रुपए हासिल होने का इम्कान। ज़र इनकम टैक्स की वसूली में लाहौर की बड़ी कार्रवाई। रेवेन्यू ब्रांच हदफ से भी ज्यादा वसूली करने में कामयाब। ज़र आमदन टैक्स वसूली का हदफ 197% हासिल। 139 मिलियन के हदफ के मुकाबले में 274 मिलियन रुपए वसूल। AIT वसूलियों में मुकर्रर हदफ से कहीं ज्यादा रिकवरी हुई। फॉरेंसिक एजेंसी को अथॉरिटी में जम करने का फैसला। पंजाब फॉरेंसिक साइंस अथॉरिटी एक्ट 2025 नाफिज। 2007 मंसूब। मुलाजमीन नई अथॉरिटी में मुंतकिल होंगे। मुलाजमीन की सर्विस हकूक और बरात महफूज रहेंगी। खुद मुख्तार अथॉरिटी के क़याम से इंतजामी और माली फैसलों में तेजी आएगी। जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में सीनियर डॉक्टर्स का शॉर्टफॉल। रजिस्ट्रार एनेस्थीसिया की 15 सीटों पर भी कोई सीनियर डॉक्टर ना मिला। शॉर्टलिस्ट डॉक्टर्स का तजुर्बा 0। हेल्थ फिजिशियंस की 7 सीटों पर शॉर्टलिस्ट उम्मीदवार भी ना तजुर्बाकार निकले। सीनियर कंसल्टेंट कार्डियोलॉजी के लिए शॉर्टलिस्ट 11 में से 1 उम्मीदवार का कोई तजुर्बा नहीं। रजिस्ट्रार कार्डियक सर्जरी के 12 आसामियों पर 12 ही उम्मीदवार आए। तजुर्बाकार डॉक्टर्स ना मिल सके। तलबा और बेरोजगार नौजवानों के लिए नई स्कीम। 50,000 ई बाइक्स और 5,000 ई टैक्सियाँ देने का फैसला। पंजाब हुकूमत ने स्कीम की तजवीज़ बजट में शामिल करने की मंजूरी दे दी। बोर्ड में नुमाया नंबर्स लेने वाले तलबा में क्रोम बुक्स की तकसीम करने की तजवीज़। प्रोग्राम के लिए 5 अरब मुख्तस करने की तजवीज़ ज़ेर गौर। मेरिट और नंबरों की बुनियाद पर नाहम दहाम के तलबा में क्रोम बुक्स तकसीम की जाएंगी। दाता दरबार के चंदा बॉक्स से करोड़ों का हेर फेर। अफसरान को सजाएं रिकवरी का भी फैसला। साबिक एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार शेख जमील की 5 साल सर्विस जब्त। 92 लाख रिकवर किए जाएंगे। ताहिर मकसूद मैनेजर की नौकरी से बरतरफ। 1 करोड़ 13 लाख देना होंगे। स्टेनोग्राफर साकिब नसीम की 4 साल सर्विस जब्त कर ली गई। 6 माह में 12.5 अरब रुपए के जुर्माने। शहरी फिर भी लॉन्ग ड्राइविंग से बाज न आए। रोजाना लाहौर समेत पंजाब में 35,000 वायलेशन रिपोर्ट होने लगी। सबसे ज्यादा हेलमेट की खिलाफ वर्जियां रिपोर्ट। 20 लाख शहरियों के हेलमेट ना पहनने पर 4 अरब के चालान किए गए।
موچی گیٹ اور منسلک گلیوں میں بجلی کے لٹکتے تار عذاب، برسوں بعد بھی علاقے سے ہائی وولٹیج تاروں کو نہ سمیٹا گیا۔ کرنٹ لگنے کے واقعات میں اضافہ ہونے لگا۔ ڈیوس روڈ پر بھی بجلی کے لٹکتے تاروں سے شہری پریشان، بجلی کی تاریں کھمبوں سے لٹک کر گھروں کے دروازوں تک پہنچ گئیں۔ غیر قانونی تعمیرات کے خلاف ٹاؤن پلاننگ ونگ کی کارروائی، واہگہ اور داتا گنج بخش زونز میں 5 عمارتیں سیل، 5 مسمار، جٹی روڈ، منامہ، راوی روڈ، ہال روڈ، کوئنز روڈ، ٹیمپل روڈ پر بھی کارروائیاں کی گئیں۔ موٹر وے گینگ ریپ کیس میں 2 ملزمان کی پھانسی کا کیس، قیدی عبدالملی اور شفقت بگا کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت، وکلا صفائی نے بریت کے دلائل مکمل کیے، پروسیکیوشن نے کل تک کی مہلت لے لی، جسٹس سید شہباز علی رضوی اور جسٹس طارق محمود پر مشتمل بینچ نے سماعت کی۔ منشیات کے ملزمان کی درخواست ضمانت کا کیس، RPO CCD شاہ میر خالد سمیت دیگر افسران عدالت کو مطمئن نہ کر سکے، تفتیش تبدیل انچارج انویسٹیگیشن کاہنہ کے حوالے، ملزم رحمت علی اور عثمان کی درخواست ضمانتیں منظور، جسٹس فاروق حیدر پر مشتمل بینچ نے سماعت کی۔ جوا ایپ کی غیر قانونی پروموشن کا مقدمہ ندیم نانی والا کی ضمانت میں 11 جون تک توسیع، عدالت نے ندیم نانی والا کے وکلاء سے آئندہ سماعت پر دلائل طلب کر لیے، ایڈیشنل سیشن جج ذوالفقار احمد نعیم نے سماعت کی۔ احکامات کی خلاف ورزی اور شوکوز نوٹس کا جواب نہ دینے کا نوٹس، ایڈیشنل سیشن جج رفاقت علی گوندل نے 4 SPs اور DSPs کو فوری طلب کر لیا۔ کینٹ ماڈل ٹاؤن سول لائن اور SP سٹی پیش، عدالت کا اظہار برہمی، پولیس افسران نے یقین دہانی کرائی کہ آئندہ شکایت نہیں ہوگی۔ پلاسٹک کی بالٹیاں ناقص کیوں دیں، پلاسٹک شاپ رنگ محل کے خلاف ڈگری جاری، صارف عدالت نے فوری بالٹیاں دینے یا درخواست گزار کو رقم ادائیگی کا حکم دے دیا، عدالت میں مصری شاہ کے پرویز احمد نے دعویٰ دائر کیا۔ کابینہ کمیٹی برائے ڈینگی اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا اجلاس، خواجہ عمران نذیر، خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی، کمشنرز، ڈپٹی کمشنر، CEOs کی ویڈیو لنک سے شرکت، ڈینگی صورتحال اور قابو پانے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا۔ ادھر 6 کلینک آن ویلز سے گلگت بلتستان کی عوام کے لیے روانہ، خواجہ عمران نذیر نے کلینک آن ویلز اور ادویات روانہ کی۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام، 1 لاکھ افراد مستفید، 1,56,000 سے زائد خاندانوں کو گھروں کی تعمیر کے لیے قرض جاری کیا گیا۔ پنجاب حکومت نے 208 ارب روپے سے زائد بلا سود قرض فراہم کیا۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کو DG پاٹھا سکندر ذیشان کی بریفنگ۔ پولیس شہداء کے بچوں کو لیپ ٹاپ دینے کی تقریب، IG عبدالکریم نے 21 بچوں میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ میڈیکل، LLB، IT میں زیر تعلیم طلباء و طالبات کو لیپ ٹاپ ملے۔ لیپ ٹاپ حاصل کرنے والوں میں لاہور کے 2 طلباء بھی شامل ہیں۔ عوامی شکایات کے ازالے کے لیے کھلے کچہری، ٹاؤن ہال میں چیئرپرسن کمپلینٹ سائمہ فاروق کی سربراہی میں شکایات سنی گئی۔ کمشنر مریم خان، DG LDA طاہر فاروق، ڈپٹی کمشنر بھی شریک تھے۔ شکایات پر موقع پر احکامات جاری کیے گئے۔ سینئر لیگی رہنما خواجہ احمد حسان سے LDA یونین وفد کی ملاقات، تنظیمی امور، کارکنوں کے مسائل اور باہمی تعاون پر تبادلہ خیال۔ ناصر بھولو، خواجہ کاشف، رمضان گجر، فیصل بٹ اور چودھری شہزاد انور وفد میں شامل تھے۔ کیمیکل ایکسپو 5 اور 6 جون کو ہوگی، صنعتی ترقی اور عالمی انضمام کو فروغ ملے گا۔ پاکستان کیمیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کی پریس کانفرنس، صدر راہل چیمبر فہیم الرحمان سہگل، چیئرمین PCMA ہارون علی خان کی بریفنگ۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں تھیسس کی نمائش، 100 سے زائد فن پارے پیش کیے گئے۔ فنکاروں نے انسانی نفسیات، عقیدے اور تجربات کو فن کے ذریعے اجاگر کیا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر عاقف انور نے نمائش کا افتتاح کیا، نگرانی ڈاکٹر سمیرہ ضیاء شیخ نے کی۔ لاہور میں لیول 2 کوچنگ کورس کا آغاز، فخر زمان، آصف افریدی، عثمان شنماری شریک ہوئے۔ کورس میں جدید کوچنگ فلسفی اور جدید بیٹنگ تکنیکوں کی تربیت دی جائے گی۔ کھلاڑیوں کی ذہنی اور جسمانی فٹنس سے متعلق تربیت بھی کورس کا حصہ ہوگی۔